हज कम कत रोज इलेक्शन पे पढ़ने रोज तुम सारे पता कि मे खिलाफ आया खास मुहिम चला मेन किरदार तो आय कर करेक्टर एसेसिनेशन तुम तोहमत लाजत यम मुमकिन मगर तमो दशवो पार्टी कत हदस तक गे तथ मन सन तम अजुब तान तुम करो और योर मुनाफत मे सह त्रावन अल्लाह ताला सह कर तमन सह दुनिया बदतरीन बनान अगर तुम कंस गलत किरदार कशी तमिक सजा दी तुम अल्लाह ताला तुम कत मे खिलाफ कर अगर तुम अकिस माल रहमत तुम एन मे वोट कन बन मे वन सवाल मे दो दो रंगत पे सान होज वाले मुलाजिम गुलमर्ग में 50 बेड अस्पताल काश गैर माफूज यू गुलाम हसन मीर और टूरिज्म मिनिस्टर यू फारूक अहमद शाह और टूरिज्म सेक्रेटरी 50 बेड अस्पताल होटल बनाओ पर सीएफ सु सवाल आज तक से अगर अनसेफ हो अस्पताल सेफ कर टूरिस्ट क्या मे वन सो लकुट मिसाल तुज हमदर्दी तेजी आजन कर तमने होटल वाले तम पोस दिवान पे इलेक्शन लड़ना पे मे गुलाम हसन मीर रू 3 वन बड़ करोड़ सच्चा मन सच्चा है yin ala khotri baj sajju dahar dah tu tor kan hai bi baj na sakai en pos bat panni gaw ich bene mi aako ala bichar ka pat bo fidin nasun chon tumhara dukan chor nasun chon din hotel chor ina gaile tarki lai so ye to so garib kamzor tanis gaile so byapasi malne tak la guri to jati अगर परम छुप के सिवई आज किसी मासा वाला तुम्हारे होनेस्टी के सिर्फ तक में इंजीनियर क्या है कि मैं उन लोगों का इमोरल मुतन मन नकली फार्म पता दिमो लोग लागो बेटी लागो यूज करो सही मैंने कहा मैं जाए पानी वोट कर तू पूरी वोट बना आस्था वोट करने से शुरू गोवान तो सुनना क्या इस तो पता के आज गो स्वाद परी सरकार करें पास में बड़ी बात रही 370 500 क्या ये महीने लक्ष्य 3 पानी इमो 7 यूनिट फ्री जिनका इमो 10 सिलेंडर दिमो फ्री जिनका 10 किलो तोरमु दिमो फ्री जिनका इमो फारूक साहब उनके से मैंने स्वाद करी 5 बहन का जिंदगी से गुलाम हसन मीर तमाम इस पर कंस्ट्रक्शन डेवलपमेंट फंड एमएलएस आसान तिथे पट आसान एलडीएफ एरिया डेवलपमेंट फंड इमन डीडीसी यमो डीडीसी नी पटमन इमन पास जावे कुछ सुन डीडीसी करो सिर्फ तो पोल नु सास बजन शुमार पाइप गार्डन नु हाथ बजन शुमार तुम का बोल रहे तुम शेख मस दाल सुनो बिच एमएलएस थाना आस पसंद तो हना ना हिसाब तो तो कोनो क्या पास करे गुलाम हसन ये सब आगे चुनन से डीडीसी ये तुम डीडीसी क्या बोल रहे हो तुम एक करो पन कंस्ट्रक्शन तुम का दीजिए अकरम है नहीं अकबर है इंसाफ साथ ये तुम छ गवर्नमेंट है गवर्नमेंट वीरा तो खस्ता पे लाइन मैं इलेक्शंस में थी मैं उस एक गरज पोल गेट बनाना पोल आप बोर्ड तो आप कौन मैं इसकी क्या तो क्या तो बिजली पोल में जो जरूरत क्या है वो रोज की है और पक्ष अपराध को तुलर खान उसको और पोल आए तो यार किस गरज तेरे तुमने मैं ब्रोडस मकान बना दूं तो मैंने पर वापस से उस मकान बनाने की पोल रहे इसमें मिलते हैं ये क्या पोल उसका बना आज हमारे पोल एंशियंट पोल तो ये मुझे दो बार क्या
کہ یہ نئی پارٹی ژھانڈان کیازِ اپنی پارٹی ژھانڈ گھر تم بوڑ یہ ژھانڈان بدل کن جائے یہ وجہ پی ڈی پی فاروق شاہ صاحب یمن ورین این سی ایس پتہ پی ڈی پی اگر کھانا حرام پتہ یہ نیو اس کچھ اگر اپوز ونو یہ پتم تاریخ کچھ لوگ پن ورکر کت بات کر کت خلاف کرو تمہ مز ملائے اگر تمو مز پز گئی بہ ترا سیاست اگر اپوز معافی یہ انسان پریت اس آو تس گھن پریت کس پنہ قبل وس مے وسن بہ گوس پگہ ادھر گھن کہ مے کیا کور ام سب تس کیا زالو مے کیا کھو اگر مے سہ گرمی مے قبل وسن تیل ہیکہ انسان انصاف کرت بہت آج تمہیں ونان تھی کرو پتہ سیاست اپوز مہ ورو کی بہت کر برو کن مے نیشنل کانفرنس اور پوسٹ کی تمو ڈبیٹ اخر تم ونان صرف شمین صبر گو یمو کہین کور مے ون تو اگر کورمت سوے تو بہ تین آو ترٛاونہٕ ییٚتہِ پنُن نفر پول آو تس دِنہٕ تس ییٚتہِ پنُن نفر چھُ آبہٕ گنٛٹہِ آو تس دِنہٕ ییٚتہِ پنُن نفر أسۍ اوس تھوٚمُت مےٚ چھُ ہمساے تتہِ آسہٕ گاڑِ ہٕنٛز گاڑِ نلکہٕ پایپ تتے پٮ۪ٹھ آسہٕ یوٚنٛبُر کس تٔتی ٲسۍ کور کٔرمٕتۍ بیٚیِس جایہِ تتے پٮ۪ٹھ ٲسۍ یوٚنٛبُر یہِ کُس انصاف گوٚو یس نفرس گرِ چھُ ژھیٚنہِ پٮ۪ٹھ ڈنڈن پٮ۪ٹھ تس چھِنہٕ دِوان یہ ورگر امس دیو پول ژور تھاے گرِ حالس کن دہ ول لگنا ضرورت یہ کیا تہذ انسان امے خاطر لوکن ووٹ آج سوچو تھی ونان دشوی تھی یہ برو کن یہ ٹائم بات کرو ڈبیٹ دمو ساری اسی جائیں اگر تہد پوز بہ ترا سیاست بہ پک تہ پتہ اگر تہد دپان گئی سہ دور یہ ونکس انشاءاللہ کرسی پہ دوران کی کرسی سان فرق تک پن سارے علاقن مے وون یہ پرت جائے گھس کانر کر اکے جائے انو سہ ٹھیک کر تاکہ اس یور گھس تمس نش واتنائے شش کہ پھیرو کرو پن ریوائو کر یتنس تمن سی رابطہ یتنس بیس پرابلم سہ کرو پریت تاکہ گھس پریت جائے تنظیم کمپلیٹ ممبرشپ گو تھی ڈاک صبن کینچن نش تم کتاب ون تم گھس واپس ان سو کمپلیٹ کر باقی تھی روزو پور امید انشاءاللہ الرحمان اگلی سرکار پی ڈی پی باقی تہذ شکر گزار تھی ساری شارٹ نوٹس پہ انشاءاللہ مے امید یہ جذبہ برقرار تھی نیو پنہ ایریا من سارے سۭتۍ کٔرِو کنٹیکٹ یہ مہم تھو جاری باقی